पाकिस्तान के अंदर अक्सर नौजवान गरीब रह जाते हैं, यानी वो ज़िंदगी के अंदर नाकाम हो जाते हैं, वो खाली जेब रह जाते हैं। उसके पीछे वजह क्या है? उसके पीछे वजह ये नहीं है कि वो ज़िंदगी के अंदर कामयाब होना नहीं चाहते या उनके अंदर कोई ख्वाहिश नहीं है कि वो ज़िंदगी के अंदर आगे निकल जाएं, बल्कि उसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि जो वो प्लान बनाते हैं वो प्लान ही बिल्कुल गलत होते हैं। असल में होता ये है कि बहुत से नौजवान जो है वो कहीं ना कहीं किसी किताब से कोई ना कोई मोटिवेशन ले लेते हैं, वो किसी वीडियो से कोई ना कोई मोटिवेशन ले लेते हैं। फिर जब उन्हें यह कहा जाता है कि आपको ज़िंदगी में कामयाब होना चाहिए, आपको ज़िंदगी में मुस्तकिल मिजाजी का मुजाहरा करना चाहिए, आपको लाइफ के अंदर आगे जाना चाहिए, तो वो वक्ती तौर पर तो वो मोटिवेट फील करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि हाँ वाकई ये बात ठीक है कि उन्हें जिंदगी में कुछ न कुछ करना चाहिए। तो वो क्या करते हैं कि वो इमोशनल होकर, जज्बाती होकर क्या करते हैं कि प्लान बना लेते हैं। कहीं से मोटिवेशन मिली है, कहीं से कोई वीडियो सुनी है या कोई किताब पढ़ी है, चले आए घर, पेज निकाला, उस पर अपने प्लान्स वगैरह बनाए, उस पर स्केड्यूल बनाना शुरू कर दिया। और आपको पता है कि कई दफा स्केड्यूल बनाए जाते हैं और फिर उन्हें फाड़ दिया जाता है, उन्हें बिल्कुल जाया कर दिया जाता है। फिर एक नया स्केड्यूल आता है, फिर उस पर अमल नहीं किया जाता, फिर एक नया बना लिया जाता है। तो ये सिलसिला जो है चलता रहता है। तो वो क्या करते हैं कि जज्बाती होकर आकर अपना एक स्केड्यूल बनाते हैं, फिर कहते हैं कि वो अब इस पर अमल करेंगे, इस प्लान पर अमल करते हुए जिंदगी में आगे चले जाएंगे, यानी वो अपना मकसद हासिल कर लेंगे। अब क्या होता है कि प्लान बनने से पहले ही उनके सर में दर्द शुरू हो जाता है, उनके दिल की धड़कन तेज हो जाती है, वो इज़्तिराब का शिकार हो जाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि अब प्लान तो बन गया, लेकिन अब इस पर अमल कैसे करना है। यानी वो किसी न किसी तरह प्लान भी बना लेते हैं, अपना एक स्केड्यूल बना लेते हैं और किसी तरह अपने आप को जबरदस्ती मोटिवेट करके, जबरदस्ती अपने आप को किसी न किसी तरह 1-2 हफ्ते काम करने के लिए मजबूर कर भी लेते हैं। और वो 1-2 हफ्ते तक काम कर भी लेते हैं, लेकिन आखिर में क्या होता है कि जब महीना गुजरता है, कुछ थोड़ा टाइम गुजरता है, तो फिर उनकी जो मोटिवेशन होती है वो कम होना शुरू हो जाती है। और जब मोटिवेशन कम होती है तो फिर वो क्या करते हैं कि वो अपने उस काम को छोड़ देते हैं और अपने उन्हीं काले करतूतों पर वापस आ जाते हैं जिनको वो पहले कर रहे होते हैं। यानी कि वक्ती तौर पर मोटिवेट होकर वो अचानक कोई ना कोई स्टेप लेते हैं इमोशनल होकर, लेकिन उस पर ज्यादा देर तक अमल नहीं करते और फिर अपने उसी पुराने हिसाब पर वापस आ जाते हैं। असल में इसका मतलब ये नहीं कि वो वाकई कामयाब होना नहीं चाहते या वो ये नहीं चाहते कि उनके हालात बदल जाएं, बल्कि असल यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि उन्हें पता नहीं होता कि मुस्तकिल मिजाजी होती क्या है। यानी वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन करते हैं। और ये बात है भी ठीक है, पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई शख्स कोई किताब पढ़ता है या किताबों के अंदर या वीडियोस के अंदर ये तो बताया जाता है, सिर्फ मोटिवेशन तो दी जाती है कि आप ये काम करें, आप ये काम ना करें, लेकिन उसके पीछे रीजन नहीं बताई जाती कि किसी काम को करने का रोक रहे हैं तो वो क्यों रोक रहे हैं। अगर आप किसी काम को करने का कह रहे हैं तो क्यों कह रहे हैं, या उस काम को अगर आप कह रहे हैं कि आपको करना चाहिए तो फिर उसे करना कैसे है, उस करने का तरीका क्या होगा। तो यही वो चीजें जो अक्सर नौजवानों के साथ शेयर नहीं की जाती। तो बड़ी वजह यही है कि उन्हें मुस्तकिल मिजाजी का पता नहीं होता। मुस्तकिल मिजाजी क्या होती है उससे पहले ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि मुस्तकिल मिजाजी क्या नहीं होती। असल में हमारे यहाँ ये कंसेप्ट है कि मुस्तकिल मिजाजी ये है कि आप अपना प्लान बनाए, अपना कोई स्केड्यूल बनाए और अंधाधुंध उस पर काम करना शुरू कर दें। ना कोई आपको अपना इंटरेस्ट देखने की जरूरत है, ना आपको कोई अपने औकात कार देखने की जरूरत है। नौजवान क्या करते हैं कि बस अंधाधुंध कोई ना कोई प्लान बना दिया, इतना इमोशनल हो जाते हैं, इतना जज्बाती हो जाते हैं कि वो इतना एक स्ट्रिक्ट, इतना सख्त प्लान बना लेते हैं जिस पर अमल करना किसी के लिए भी बहुत ज्यादा मुश्किल हो सकता है। क्यों वो ऐसा करते हैं? क्योंकि वो वक्ती तौर पर इमोशनल होते हैं, जज्बाती होते हैं। तो वो क्या करते हैं, एक ऐसा सख्त प्लान बना लेते हैं जिस पर वो बामुश्किल 1-2 हफ्तों के लिए अमल करते हैं, चले कुछ महीनों के लिए अमल कर लेते हैं। फिर बाद में क्या होता है कि जैसे ही उनकी मोटिवेशन गायब होती है वो अपने उसी काम को छोड़ देते हैं। यानी असल मसला ये है कि उनका प्लान ही गलत बना हुआ होता है। उनको यही नहीं पता होता कि वो अपना प्लान करें कैसे, उन्हें मुस्तकिल मिजाज रहने के लिए क्या क्या चीज जरूरी है, क्या चीज जरूरी नहीं है, उन्हें यही नहीं पता होता। और दूसरा कंसेप्ट ये है मुस्तकिल मिजाजी के बारे में, कुछ लोग बिल्कुल लेजी हो जाते हैं। वो बहुत से नौजवान क्या करते हैं, वो बिल्कुल इस मामले में सुस्त हो जाते हैं। एक तरफ तो वो बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं, जबकि दूसरी तरफ वो बहुत ज्यादा लेजी हो जाते हैं। यानी क्या करते हैं कि एक काम एक दिन के लिए किया, फिर 5 दिन उसे छोड़ दिया, 5 दिन गायब, फिर 1 हफ्ते के बाद आया हाजिरी लगवाई, फिर 2 हफ्तों के लिए गायब हो गया, फिर 2 हफ्तों के बाद 3-4 दिन फिर काम किया, फिर 2-3 महीनों के लिए फिर गायब हो गया। यानी यही वो सिलसिला चलता रहता है। अब ये दोनों चीजें जो है मुस्तकिल मिजाजी की दोनों हालतें, ये आपको जिंदगी के अंदर कभी भी कामयाब नहीं करेंगे। यानी एक वो प्लान जो आप बिल्कुल इमोशनल होकर बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट प्लान बना रहे हैं वो भी आपके लिए वर्क नहीं करेगा। यानी उनके नजदीक 2 इंतहाएं होते हैं, या तो बहुत ज्यादा इमोशनल होकर बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट प्लान बना लेते हैं, या इतने ज्यादा लेजी हो जाते हैं कि उनको मतलब किसी किस्म की कुछ संजीदगी नहीं रहती, उनको किसी किस्म की कोई फिक्र नहीं रहती। तो ये 2 जो हालतें हैं ये आपको जिंदगी के अंदर कभी भी कामयाब नहीं करेंगी, ये आपको बिल्कुल नाकाम रखेंगी। अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने भी खुद इस तरह की सूरत हाल का काफी दफा सामना किया है। मतलब कभी कभी कोई वीडियो देखकर, कोई किताब पढ़कर ऐसा लगता था कि बिल्कुल जनाब मैं तो मतलब क्या कर दूंगा, और जनाब अचानक कोई ना कोई प्लान बना डाला, उस पर अमल करने के लिए इरादा किया, लेकिन क्या होता है कि इतना ज्यादा स्ट्रिक्ट प्लान बन जाता है। यानी वो प्लान सिर्फ मोटिवेशन में आकर बनाया जाता है, यानी हम अपना इंटरेस्ट वगैरह नहीं देखते। और फिर जब उस पर अमल करने की बारी होती है तो वही कंडीशन होती है कि चले चंद हफ्तों के लिए काम किया, चंद महीनों के लिए चले ज्यादा से ज्यादा कर लिया, फिर जनाब अपना वापस उसी हालत में जिस पर हम पहले मौजूद होते हैं। तो इसी तरह की सूरत हाल मैं
میں بھی فیس کرتا ہوں، آپ بھی کرتے ہیں، اور ہمارے ارد گرد موجود سب لوگ کرتے ہیں۔ تو یہ وہ چیز ہے جو کہ ہم کو زندگی کے اندر کبھی آگے نہیں لے کر جاتی، وہ ہمیں زندگی کے اندر ناکام رکھتی ہے، چاہے کوئی بھی ہو، وہ ہمیں زندگی کے اندر ایک جگہ پر سٹک رکھتی ہے۔ اگر میں اپنی ایک کہانی بتاؤں تو میں نے 2 سال پہلے انگلش لرنے کا سفر شروع کیا تھا، یعنی میں نے یہ سوچا تھا کہ میں انگلش کو سیکھوں گا، انگلش بولنے کی پریکٹس کروں گا، اس کو جتنا زیادہ پڑھ سکوں اتنا پڑھوں گا۔ تو اس کے لیے میں نے ایک پلان بنایا، لیکن اس وقت میں بہت زیادہ موٹیویٹ تھا، میری یہی کوشش تھی کہ میں اس پلان کو پورا کر لوں گا۔ تو وہ پلان تقریباً میرا 3-4 سال کا تھا، تو میں نے 1-2 سال جو تقریباً پہلے جو میرے 12-13 مہینے تھے وہ تو میں نے بڑی اچھی طرح اس پلان پر عمل کیا، یعنی روزانہ میں وہ پلان ہی اتنا اسٹرکٹ تھا کہ میں روزانہ انگلش کی پریکٹس کرتا، اور جس دن میری پریکٹس رہ جاتی میں پریشان ہو جاتا، مجھے یہ لگتا کہ پتہ نہیں یہ میں نے کیا کر دیا ہے، یہ تو میرا بہت بڑا نقصان ہو گیا ہے، یہ تو میری مستقل مزاجی خراب ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح بمشکل میں نے کسی نہ کسی طرح 13-14 منتھ کے لیے سروائیو کیا، لیکن آخرکار وہی ہوا جو ہونا تھا۔ 13-14 مہینوں کے بعد میری جناب مستقل مزاجی جو ہے وہ بالکل ختم ہو گئی، میرا بالکل ارادہ ختم ہو گیا، موٹیویشن بالکل لوز ہو گئی، کیونکہ میں بالکل برنٹ آؤٹ ہو گیا تھا، یعنی میرا دماغ بالکل فرسٹریٹڈ ہو گیا تھا۔ کیونکہ اس کے پیچھے وجہ یہ نہیں ہے کہ میں کام نہیں کرنا چاہتا تھا، اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ میرا پلان ہی غلط تھا، یعنی میں نے یہ اپنے آپ پر فرض کر لیا تھا کہ مجھے یہ کام روزانہ کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا، 12-13 مہینے پریکٹس کرنے کے بعد میں نے اس کام کو چھوڑ دیا، اور کم از کم 4-5 مہینوں تک اس کام کو بالکل اسٹاپ رکھا۔ تو اسی دوران مجھے پتا چلا کہ میرا پلان غلط تھا، اصل میں ایسا نہیں تھا کہ میں وہ کام کرنا نہیں چاہتا تھا، بلکہ اصل وجہ یہ تھی کہ اس پلان پر اتنا زیادہ سختی کے ساتھ عمل کیا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ تو اس طرح مستقل مزاجی کے بارے میں کافی پڑھنے کے بعد، کافی سننے کے بعد مجھے آخرکار یہ پتا چلا کہ مستقل مزاجی یہ نہیں ہوتے کہ آپ کسی کام کو روزانہ کرنا شروع کر دیں، آپ اپنے آپ کو بالکل تھکا دیں، آپ اپنے آپ کو، اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ مستقل مزاج بنو، سخت محنت کرو، ایسا بھی کہا جاتا ہے سانس ہی نہ لیں اور آپ صرف محنت کرتے رہیں۔ تو یہ جو اس طرح کے پلان ہوتے ہیں، اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، یہ بالکل غلط ہوتی ہیں۔ اس کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا، مجھے یہ سمجھ آئی کہ مستقل مزاجی یہ نہیں ہوتے کہ آپ روزانہ اپنے آپ کو رگڑیں، روزانہ آپ اپنے آپ کو تکلیف دیں، روزانہ آپ اپنے آپ کو اضطراب میں ڈالے رکھیں، پریشان ہو جائیں، آپ کے سر میں درد شروع ہو جائے، آپ کی جناب دل کی دھڑکنیں تیز ہو جائیں، اور آپ کو لائف جو ہے وہ بالکل بے ذائقہ سی لگنے لگ جائے۔ تو دوست یہ مستقل مزاجی نہیں ہوتی، یہ مستقل مزاجی کا بالکل غلط کنسیپٹ ہے۔ اس کے بعد میں نے اپنی موٹیویشن کے حساب سے مستقل مزاجی کے لیے 3 اپنے پلان بنائے۔ سب سے پہلے تو میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں ہفتے کے اندر 1-2 چھٹیاں لوں گا، یعنی جب بھی کوئی کام شروع کروں گا تو اس کے اندر میں نے 1-2 چھٹیاں لازمی لینی ہیں، کیونکہ جب آپ ایک دفعہ کام کرنے کے بعد تھوڑا ریلیکس ہوتے ہیں، ریسٹ کرتے ہیں، تو اس سے آپ کو دماغ کو طاقت ملتی ہے، آپ کا دماغ اگلے کام کے لیے اچھی طور پر تیار ہو جاتا ہے۔ تو اس کے بعد میں نے اپنی موٹیویشن کے لیے 3 لیول بنائے۔ میں نے یہ فرض کیا کہ اگر میری موٹیویشن بہت زیادہ کم ہو تو میں ہفتے میں 3 دن کام کروں گا، یعنی جب بھی کوئی کام شروع کرنا ہے، یعنی جب جو بھی مقصد میں حاصل کرنا چاہتا ہوں، اگر میری موٹیویشن لو ہے، یعنی میں زیادہ موٹیویٹ نہیں ہوں، تو میں ہفتے میں صرف 3 دن کام کروں گا۔ اس کے بعد اگر میری موٹیویشن ٹھیک ہے، میڈیم ہے، ایوریج ہے، تو میں ہفتے کے اندر 4 دن کام کروں گا۔ اور اس کے بعد اگر میں بہت ہی زیادہ موٹیویشن فیل کر رہا ہوں، بہت زیادہ موٹیویٹ ہوں، تو پھر تب جا کر میں ہفتے میں زیادہ سے زیادہ 5 دن کام کروں گا۔ یعنی یہ وہ چیز تھی جو آپ مجھے بہت زیادہ آسان لگ رہی ہے، آپ مجھے بہت آسان لگتا ہے زندگی کے اندر کوئی بھی کام کرنا، اپنے مقصد کی طرف جانا، مستقل مزاجی کا مظاہرہ کرنا اب میرے لیے بہت زیادہ آسان ہو گیا، کیونکہ اب مجھے پتا ہے کہ اب یہ چیز میرے انٹرسٹ کے مطابق ہے، اس میں مجھے محنت کرنے کا بھی موقع مل جاتا ہے اور ریسٹ کرنے کا بھی موقع مل جاتا ہے۔ ہماری سب سے بڑی غلطی یہی ہوتی ہے کہ ہم صرف ایک انتہا کی طرف چلے جاتے ہیں، یا تو ہم بالکل ریسٹ کرنے لگ جاتے ہیں، یا ہم بالکل کیا کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو جناب بالکل تھکا دینے والی صورتحال کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو یہ دونوں چیزیں زندگی کے اندر ورک نہیں کرتی۔ تو جب بھی آپ زندگی کے اندر پلان بنائیں تو اپنے آپ سے پوچھیں کہ یہ جو پلان میں نے بنایا ہے، یہ کیا میں 1 سال کے لیے اس کو جاری رکھ سکتا ہوں؟ 1 سال تک اس کو جاری رکھنا میرے لیے آسان ہوگا؟ کیا یہ میرے لیے ممکن ہے؟ اگر آپ کا جواب ہاں میں ہو تو تب آپ اس پلان کو لے کر چلیں، یہ وہ آپ کو بالکل کامیابی کی طرف لے کر جائے گا۔ اگر آپ کے پاس یہی جواب ہو کہ یہ آپ 1 ہفتے تک بمشکل کر سکیں گے، تو بالکل اس پلان پر عمل نہ کریں، اسے ختم کریں اور ایک نیا پلان لے کے آئیں۔ جب آپ ایک ایسا منصوبہ بنائیں گے جس پر آپ لمبے عرصے کے لیے ورک کر سکیں، اس پر کام کر سکیں، تو یہی وہ صورتحال ہوگی جو آپ کو ریزلٹس دے گی، یہی وہ صورتحال ہوگی جو آپ کو آسان لگے گی، یعنی آپ کو نتائج بھی ملیں گے اور آپ پریشانی کا شکار بھی نہیں ہوں گے، آپ کو مشکل بھی نہیں ہوگی، اور آپ آسانی کے ساتھ اپنا راستہ طے کرتے چلے جائیں گے۔ تو دوست ہماری سب سے بڑی یہی غلطی ہے جو میں کر رہا ہوں، آپ کر رہے ہیں، کہ ہمیں اپنے پلان بنانا نہیں آتے، ہمارے پلان بالکل غلط ہوتے ہیں۔ اگر ہم اپنی ترجیحات کے مطابق، اپنے انٹرسٹ کے مطابق مناسب پلان بنانا شروع کر دیں جن پر ہمارے لیے عمل کرنا آسان ہو، تو ہم وقت کے ساتھ ساتھ گرو کریں گے، وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں کامیابی ملے گی۔ تو دوست اگر آپ اپنی ترجیحات اور اپنے انٹرسٹ کے مطابق پلان بناتے ہیں تو آپ کامیابی تک آسانی کے ساتھ پہنچ جائیں گے، آپ اپنی غربت کو آسانی سے ختم کرنے کے اندر کامیاب ہو جائیں گے، اور یہی وہ طریقہ جو کہ کامیاب لوگ اپناتے ہیں۔ تو دوست آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو آپ اسے لائک کریں، اگر آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل پر آئیں، اس کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔